नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, जब से हमास ने इसराइल के ऊपर बिना किसी इश्तिहाल के 7 अक्टूबर को हमला कर दिया था और उनके हमलों के नतीजे में 1400 बेगुनाहों का कत्ल हुआ था और कई लोगों को वो यरगमाली बनाकर अपने साथ ले गए। अभी नंबर नीचे ऊपर कुछ पता नहीं है, कुछ लोग कहते हैं 239 है, कुछ लोग कहते हैं 230 है। खैर, ये 1 महीने से ज़्यादा हो गया है, लेकिन उसके बाद से अब जाहिर है जब हमास ने हमला किया तो इसराइल को उसका जवाब देना पड़ा और उसकी शुरुआत हुई गजा के ऊपर फिजाई बमबारी से। उस दिन के बाद से पूरी दुनिया में जो हमास के हिमायती हैं, जाहिर है मुसलमान हैं, वो लोग जगह जगह जुलूस निकालते हैं और उसमें वो इसराइल को कंडेम करते हैं, इसराइल की मजम्मत करते हैं और इस बात का रोना रोते हैं कि बेकसूर लोगों की जान जा रही है। आपको अच्छा, इस सिलसिले में आज जो मैं प्रोग्राम कर रहा हूँ उसका जो मारक है वो ये है कि कल हफ्ते के रोज लंदन में 3 लाख लोगों ने, जो हमास के हिमायती थे, मैं आपको एक बात साफ कर दूं, ये कहना गलत है, जो लोग इन खबरों को प्रो पैलेस्टीनियन कहते हैं वो गलत है, क्योंकि इसमें वेस्ट बैंक के पैलेस्टीनियन का कोई सवाल नहीं है। ये हमास के लोगों की हिमायत में जुलूस था और उसको प्रो हमास ही कहना चाहिए। 3 लाख लोगों ने जो सड़कों पर उतरे लंदन की और उन्होंने जो है डाउन विथ इजराइल, डेथ टू इजराइल, डेथ टू अमेरिका, इस किस्म के नारे लगाए। उन लोगों ने भी जब 1 महीने से ज्यादा पहले हमास वालों ने हमला किया था तो एक आदमी भी बाहर नहीं निकला था कि भाई 1400 बेगुनाहों का कत्ल हो गया है। अब भी वो क्या कहते हैं, उनकी डिमांड क्या है? इसराइल जंग बंद करे। जबकि जंग शुरू की है हमास ने, जंग चालू रखे हुए है हमास, अभी तक हमास की तरफ से रॉकेटों और मिसाइलों का हमला जारी है इसराइल के ऊपर, लेकिन डिमांड की जा रही है इसराइल से कि आप जंग बंद करें। और इस सिलसिले में जो है, एक तो ये पूरे दुनिया में जुलूस निकल रहे हैं और वो भी वन साइडेड, उसमें कोई भी ये डिमांड नहीं कर रहा कि ये जो यरगमाली उनके पास पड़े हुए हैं वो क्यों नहीं वापस करता। अभी तक 1 महीने से ज्यादा हो गया है, और क्या हमास जो अब तक हमले जारी रखे हुए वो क्यों नहीं अपने हमले बंद करता। लेकिन ये डिमांड सिर्फ इसराइल से की जा रही है। और इस सिलसिले में हम आपको ये भी बता दें कि कल जो है ना, अरब लीग और ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन OIC जो है, या इस्लामिक कंट्रीज कह दीजिए, जो उनकी जो 57 मुल्क हैं मुसलमानों के, उनकी जो मीटिंग हुई उसमें भी यही डिमांड की गई कि इसराइल जो है जंग बंदी करे। और उसमें तो यहाँ तक कहा गया कि इसराइल अगर कहता है कि मेरे ऊपर हमला हुआ, मेरे 1400 बेगुनाहों का कत्ल हुआ, उसके जवाब में मुझे जंग शुरू करनी पड़ी। तो ये जो कल मीटिंग हुई उसमें कहा गया, हम इसराइल के इस मौक़िफ़ को नहीं मानते, हम नहीं मानते कि इसराइल ये जो कुछ किया है इसने सेल्फ डिफेंस में किया है। यानी उनके कहने का मतलब है
کہ حماس حملے کرتا رہے، حماس ان کے لوگ قتل کرتا رہے، حماس ان کے لوگوں کو ہوسٹیج بنا کے اپنے یہاں لے جائے، وہ ہر معاملے میں حق بجانب ہے، اور اگر اسرائیل اس کے جواب میں کچھ بھی حملہ کرتا ہے تو وہ غلط ہے، وہ درست نہیں ہے۔ اب یہ جو لندن میں ہوا نا، وہاں پر بھی ایک لوکل بھی جو ہے نا پولیٹکس کام کر رہی ہے۔ ابھی لندن کا میئر جو ہے نا، یہ پاکستانی اوریجن ہے، صادق، اس نے، اور اسکاٹ لینڈ کا جو فرسٹ منسٹر ہے حمزہ یوسف، یہ دونوں جو ہے پاکستانی ہیں اوریجنلی۔ اس وقت تو وہ انگلینڈ کے سٹیزن ہیں، لیکن ان کی ہمدردیاں جو ہے نا وہ مسلمانوں کے ساتھ ہیں۔ اسی لیے وہ لوگ کیا بیان دے رہے ہیں کہ یہ جو کل کے تاریخ میں ہفتے کے روز یہ جو جلوس نکالا گیا، تو اس کے جواب میں وہاں کے جو اوریجنل سٹیزنز ہیں لندن کے، انہوں نے بھی اپنے جلوس نکالے، لیکن وہ چھوٹے چھوٹے تھے، اور اس میں ان لوگوں نے جو ہے ان کی مذمت کی، جو حماس کی حمایت میں جلوس نکالتے ہیں۔ تو پولیس نے ان لوگوں کو جنہوں نے پرو حماس ریلی کے خلاف جلوس نکالے، ان کے اوپر ایکشن لیا اور ان کے 80 لوگوں کو گرفتار کیا ہے۔ اب یہ جو صادق ہے میئر ہے لندن کا، اور حمزہ یوسف ہے فرسٹ منسٹر اسکاٹ لینڈ کا، یہ کہتے ہیں کہ یہ جو فار رائٹسٹ ہیں، ان کو وہ کیا کہتے ہیں، دائیں بازو کے ہیں، یہ جو ہے کٹر ہیں، یہ کٹر یہ ہو گئے جو لوگ اپنی حفاظت میں، ابھی 3 لاکھ لوگ اگر ایک مرتبہ باہر نکلیں گے، اگر وہ حملہ کرنے لندن والوں کے اوپر، تو کیا لندن والے اپنے آپ کو بچا پائیں گے؟ آپ سوچئے، اگر کسی کو یاد ہو یا نہ ہو، 16 اگست 1946 بھارت کی آزادی سے 1 سال پہلے جو ہے کلکتے میں وہاں کا جو وزیر اعلیٰ تھا، اس وقت اس کو وزیر اعظم کہتے تھے، پریمیئر کہتے تھے، حسین شہید سہروردی، اس نے باہر سے مسلمان منگوا کے کلکتے میں ہندوؤں کا قتل عام کروایا تھا۔ پورا دن کلکتہ کلنگز کے نام سے یہ قصہ مشہور ہے۔ گورنمنٹ نے خود کیا تھا، اس وقت کی گورنمنٹ نے، جبکہ حقیقت میں ہندو زیادہ ہیں، لیکن اگر ایک وقت میں زیادہ اکٹھے ہو جائیں کچھ لوگ، تو وہ زیادہ جو ہندو ہیں نا، وہ بھی ان کے سامنے کم پڑ جاتے ہیں۔ اب آپ سوچ لیجیے، اگر یہ 3 لاکھ جو پرو حماس تھے جنہوں نے جلوس نکالا تھا، اگر یہ لندن والوں کے اوپر حملہ کر دیں بیک وقت، تو کیا کلکتہ کلنگز کا ریپیٹ نہیں ہوگا لندن میں؟ لیکن پھر بھی وہ کہتے ہیں، صادق اور حمزہ یوسف کہتا ہے کہ اس کی ذمہ دار جو ہے وہ ہوم منسٹر ہے سہیلا بریومین، کیونکہ وہ ہندوستانی ہے اوریجنل۔ اب اس نے جو اس کی پولیس نے گرفتار کیا ہے رائٹسٹ کو، دائیں بازو والوں کو، 80 لوگ جو گرفتار ہوئے ہیں وہ مسلمان نہیں ہوئے، وہ ان لوگوں نے جنہوں نے مسلمانوں کے جلوس کے خلاف اعتراض کیا، ان کو گرفتار کیا ہے۔ لیکن پھر بھی وہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ کیا دھرا جو ہے وہ سہیلا بریومین کا ہے، اور مسلمانوں کا تو کوئی قصور ہی نہیں ہے۔ اور جس طرح یہ کل OIC اور گلف کوآپریشن کونسل جو ہے، انہوں نے عرب لیگ، انہوں نے جو کل میٹنگ کی، اور جس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ سارا قصور اسرائیل کا ہے، بھلے ہی شروع جنگ حماس نے کی ہوئے، لیکن قصور پھر بھی اسرائیل کا ہے۔ ان لوگوں یہ بار بار کہتے ہیں 14,000 لوگوں کی جان گئی ہے، 14,000 لوگوں کی جان گئی ہے۔ یہ لوگ اس وقت کہاں تھے جب 1971 میں مغربی پاکستان کے پنجابی فوجی 30 لاکھ
उन्होंने बंगाली मुसलमानों का कत्लेआम किया था। 9 महीनों के लिए लगातार मार्च 71 से लेके दिसंबर 71 तक। उस वक़्त ये लोग कहाँ थे? क्या वो मुसलमान नहीं मर रहे थे? लेकिन उस वक़्त वो खामोश थे, क्योंकि उनको मारने वाला भी मुसलमान ही था। ये है इन लोगों के डबल स्टैंडर्ड्स। इन अल्फाज के साथ मैं आज का प्रोग्राम ख़त्म करने की आपसे इजाज़त चाहता हूँ, लेकिन विदाई लेने से पहले एक मरतबा फिर आपसे मेरी दरख्वास्त है कि जिस किसी साहब या साहबा ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, हज़राए करम इसको जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।